अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर। आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। नाज़रीन, आज अपोजिशन की ला हासिल ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस के बाद मौलाना फजल रहमान ने मार्च के शुरा से खिताब में कहा कि वजीर आजम सिलेक्टेड नहीं बल्कि रिजेक्टेड है। अब मामला सिलेक्टेड से आगे निकल गया है, अब ये रिजेक्टेड है। राष्ट्र मंसूर ने अक़लियतों को जो हुकूक दिए गए हैं, हम समझते हैं कि वही काफी हुकूक हैं, वही असल हुकूक हैं, और इस बुनियाद पर हम जमीयत उलमा इस्लाम के साथ हम ख़वातीन को हुकूक देना चाहते हैं। अब एक फर्द हम मौजूद हैं, एक पाकिस्तानी शहीद की हैसियत से इस बात का पूरा हक रखते हैं कि आपको इस तरह को दूर किया जाए। इक़्तिदार जितना जल्दी छोड़ोगे इस तरह दूर हो जाएगा, नाजायज हुक्मरान जितना जल्दी जाएगा इस तरह दूर हो जाएगा, अवाम को वोट का हक जितना जल्दी दोबारा मिलेगा और ये अमानत जितनी जल्दी अवाम को दोबारा लौटाई जाएगी उतना ही जल्दी हमें इत्मीनान मिलेगा और इस तरह का सामना होगा। इंशाल्लाह हम डटे हुए हैं, अपोजिशन मुत्तहिद है और फैसला इन्होंने करना है कि हमने कब यहाँ से उठना है और कब तक यहाँ बैठना है। आप बताएं आपके अब क्या इरादे हैं। तो ऐसा तो नहीं होगा कि आप थक कर जाने लग जाएं। आज शाम को JUIFA की तरफ से रहबर कमेटी के अकरम दुरानी ने भी एक बयान दिया है और उन्होंने मुख्तलिफ जो ऑप्शंस हैं उसकी तरफ इशारा भी दिया। आइए दिखाते हैं कि उन्होंने क्या कहा। नाज़रीन, मुशीर इत्तलात फिरदौस आशिक अवान साहिबा ने भी अभी ट्वीट किया और उन्होंने कहा मौलाना साहब इक़्तिदार में आने और जाने का फैसला पाकिस्तान के अवाम ने करना है, 4 साल के लिए इंतज़ार फरमाइए। नाज़रीन, दूसरी तरफ हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी और अपोजिशन की रहबर कमेटी के दरमियान आज मुलाकात नतीजा खेज ना हुई और कल फिर 3 बजे जो है उनकी मुलाकात होगी। और आज वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इत्तेहादी जमातों की पार्लिमानी पार्टी के इजलास में करारदाद पेश की गई, जिसमें तमाम इत्तेहादी जमातों ने हुकूमत और वज़ीर आज़म इमरान खान की कारकर्दगी पर मुकम्मल जो है वो इत्तेमाद का इजहार किया है। जबकि नाज़रीन, रावलपिंडी में आज एक अहम कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस हुई, जिसके बाद जारी करदा प्रेस रिलीज में कहा गया कि कॉन्फ्रेंस के शुरका ने अज़म जाहिर किया है कि तमाम खतरात के खिलाफ मुल्क का दिफा करेंगे। और कॉन्फ्रेंस के खिताब में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि हमने मुश्तरका कौमी काविशों, पाकिस्तान की मुसल्लह फौज, कौमी इदारों और सबसे बढ़कर कौम की कुर्बानियों से बेहतर दाखिली सलामती और इस्तेकाम हासिल किया है। तो ये तमाम खबरें हैं, बहुत सारी खबरें हैं, मरी हो गई है, मगर सवाल इस वक्त सबसे बड़ा ये है कि मौलाना फजल रहमान क्या अपने जो एक मौक़िफ़ है उसके अंदर नरमी इसलिए लेके आए क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उनको डिसअपॉइंट किया। हमारे प्रोग्राम में आज एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही मोहतरम किस्म का पैनल हमारे साथ है। हमारे साथ होंगे सेनेटर उस्मान काकर साहब, पख्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के तर्जुमानी कर रहे हैं। उनके साथ तशरीफ़ रखती हैं मलिका बुखारी साहिबा, तहरीक इंसाफ की तर्जुमानी कर ली हैं, पार्लिमानी सेक्रेटरी हैं बराए कानून इंसाफ। और हमें स्काइप से ज्वाइन करेंगे हाफिज हुसैन अहमद साहब, जमीयत उलमा इस्लाम फे से आपका ताल्लुक है, आप उनके सेक्रेटरी इत्तलात हैं। अज़मा बुखारी साहिबा हमें ज्वाइन करेंगी लाहौर से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की सेक्रेटरी इत्तलात हैं पंजाब। नाज बलोच साहिबा भी हमें ज्वाइन करेंगी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का आपसे ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप तमाम लोगों का। सबसे पहले जी उस्मान काकर साहब, इसलिए चूँकि आप मीटिंग से अभी उठ के आए हैं, जो एक मीटिंग हुई है तमाम पार्लिमानी पार्टीज़ की, उसके अंदर क्या हुआ है? क्या मौलाना साहब बड़े सुनाए अपसेट जो हैं, बड़े मायूस होके गए हैं? क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने उस तरह आगे बढ़ के नहीं शिरकत की आज़ादी मार्च में जिसकी उनको तवक्को थी? बहुत मेहरबानी आपकी और आपके प्रोग्राम में मुझे दावत दिया गया। बुनियादी तौर पर मौलाना साहब तो उसने बहुत कुछ हासिल कर लिया। इस मुल्क की अपोजिशन डेमोक्रेटिक क़ुव्वतों की जो सरबराही है वो मौलाना साहब के साथ पास हैं। मौलाना साहब ने सारे जमहूरी क़ुव्वतों को, अपोजिशन को मुत्तहिद कर दिया गया है और मौलाना साहब ने गैर जमहूरी और सेलेक्टेड वज़ीर आज़म और हुकूमत तादली शुदा जो दांदी के नतीजे में जो हुकूमत बनी है
اس کے خلاف لاکھوں لوگوں کو لایا, اس ملک کے ایک منظم لانگ مارچ کیا. کنٹینر کے اوپر اکیلے آپ کے لیڈر محمود خان اچکزئی صاحب کھڑے تھے. کل رات کو بھی جب مولانا صاحب نے 10 بجے رات کو تقریر کی تو تب بھی ان کے ساتھ محمود خان اچکزئی صاحب کھڑے تھے. کیا وجہ ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے جو اہم لیڈران تھے, بلکہ مرکزی جو ان کے لیڈر تھے, وہ وہاں پہ گئے نہیں, ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے؟ آپ سب کو معلوم ہے کہ آج اسی ٹائم جو مولانا صاحب تقریر کر رہے تھے, اسی وقت رابر کمیٹی کا حکومت کے ساتھ مذاکرات بھی تھے, جس میں پیپلز پارٹی کے نیر بخاری صاحب اور بابر صاحب, رحمت اللہ بابر صاحب اس میٹنگ میں شامل تھے. مگر بلاول بھٹو زرداری صاحب, کیا شہباز شریف صاحب نہیں جا سکتے تھے وہاں پہ اکٹھے, ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے تھے؟ اور یہ تو بات درست ہے نا کہ مولانا صاحب نے تھوڑے سے تو مایوسی کا ایک طریقے سے اظہار کیا ہے. بلاول بھٹو صاحب جو اپنے دورے پہ تھا, اچھا, تو لہذا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کون تھا کون نہیں تھا. اصل مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو کشمکش ہے اس ملک میں 72 سال سے جو حب ہیں, یہ اقتدار کے لیے نہیں ہے. اصل میں یہ کشمکش امیرانہ غیر جمہوری قوتوں اور اس کے پیروکاروں کے خلاف اور جمہوریت پسند اور جمہوریت کے پیروکاروں کے درمیان یہ کشمکش ہے. ٹھیک, حافظ صاحب آپ کا رائے شاید مختلف ہوگی. میں نے آپ کو مختلف ٹی وی شوز کے اندر دیکھا اور اس کے اندر دیکھا کہ آپ ناراض نظر آ رہے تھے, خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گزارش یہ ہے کہ میں کسی کے دوسری جماعت کے معاملات میں نہ مداخلت کرتا ہوں. اصل مسئلہ یہ ہے کہ آپ حضرات یا کوئی اینکر صاحبان جو سوال کرتے ہیں تو پھر ہمیں اس کا اسی انداز سے سچ جواب دینا پڑتا ہے, کیونکہ میں کوشش کرتا ہوں کہ سچ کہوں اور سچ کے سوا کچھ نہ کہوں. جہاں تک ہماری ناراضگی کا تعلق ہے جی, تو ناراضگی نہیں ہے, البتہ شکوہ ہے. عثمان کاکڑ صاحب کی پارٹی, ہمارے جو ہے بلاول صاحب کی پارٹی, دیگر پارٹیاں اکٹھے ہیں اور ایک جدوجہد کر رہے ہیں, تو ظاہر ہے کہ دوست کے جو ہے وہ معمولی سی بات بھی دوسرے کی بنسبت انسان کو زیادہ محسوس ہوتا ہے. نہیں, مگر حافظ صاحب کیا مولانا صاحب خوش ہیں جس طریقے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے اور پاکستان مسلم لیگ نون نے شرکت کی آزادی مارچ میں؟ دیکھیے, ہم اس لیے خوش, میرا خیال ہے کہ ان کی آواز جو ہے اس کو درست کرنے کی ضرورت ہے. اس وقت ان کی آواز صحیح نہیں ہمیں آ رہی. یہی سوال عظما صاحبہ میں آپ سے لے لیتی ہوں, اس لیے چونکہ کافی تنقید ہوئی ہے, اگر آپ سوشل میڈیا میں اٹھا کے دیکھیں تو شہباز شریف صاحب کی تقریر کے اوپر, اور یہاں تک کہا گیا کہ وہ اپنی سی وی پریزنٹ کر رہے تھے جب وہ تقریر کر رہے تھے. تو آپ سمجھتی ہیں کہ شاید مولانا صاحب جو ہے ان کے ساتھ مل کے آزادی مارچ میں زیادہ بڑھ چڑھ کے آپ کی لیڈرشپ کو جو ہے رکھنا چاہیے تھا یا پارٹیسپیٹ کرنا چاہیے تھا؟ شکریہ منیزہ. دیکھیے, میں تمام تر میڈیا کی کوششوں کے باوجود کوئی ایسی بات نہ کہنا چاہتی ہوں نہ سمجھنا چاہتی ہوں جس سے کسی اور کو فائدہ ہو. ہم مختلف الخیال پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو صرف ایک ایجنڈے پر ایک ساتھ ہیں, جو ہے اس سلیکٹڈ وزیر اعظم سے اس ملک کی جان چھڑانا, اور اس کے اندر مختلف ایشوز پہ مختلف باتیں ہوتی رہتی ہیں. لیکن آپ نے تو میڈیا نے دکھایا ہی نہیں ہے پورا آزادی مارچ, اس لیے آپ مجھے یہ کہیں کہ پارٹیسپیشن نہیں تھی. صبح 4 بجے تک لاہور کے اندر جو ہے وہ لاہور کے کارکن جو ہے ان کا آزادی مارچ کا استقبال کرنے کے لیے موجود تھے, اور سب سے بڑا اجتماع جو ہے وہ شاہدرہ میں, میرے ہسبینڈ کی کانسٹیٹوئنسی ہے, جی بالکل شاہدرہ میں ہوا اس میں, اور وہ ہم نے دکھایا بھی. شیڈیول نہیں تھے. عظما صاحبہ بات اصل میں یہ جو ہمیں خبریں ملی ہیں اس کے اندر ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ کم از کم جتنی بھی اتحادی جماعتیں, خاص طور پہ پیپلز پارٹی PMLN, وہ نہیں چاہتے کہ جتنے بھی شرکاء ہیں وہ آگے بڑھیں, ڈی چوک کی طرف جائیں, دھرنے کی طرف جائیں, معاملہ اور تصادم کی طرف جائیں.
देखिए मुनीज़े, हमें बड़ी कैटेगोरिकली हमारे साथ मार्च जो है, और हमेशा मौलाना साहब ने, आपको खुद याद है, वो मार्च की ही बात किया करते थे जी, और अभी तो आगे बढ़ने का फैसला मौलाना साहब ने भी नहीं किया, लेकिन हम इस बात पे जरूर वो है कि ऐसे फुट स्टेप्स नहीं रखने चाहिए जिसको बाद में इमरान खान की तरह देख के शर्मिंदा हुआ जाए। अब जो इमरान खान ने बोया था वो काट रहे हैं, और हम ऐसा कुछ नहीं बोना चाहते जिसको कल को हमें काटना पड़े। बहरहाल हमने वो भी बहुत काटा है जो हमने बोया नहीं था। हमारे खिलाफ धरने भी हुए, पेड भी हुए, अनपेड भी हुए, और हर तरह से फैसिलिटेट भी हुए, लेकिन हमने सब्र और बर्दाश्त से वो कर लिया। लेकिन हम जरूर चाहते हैं कि पुरअमन तरीके से इन मसाइल का हल होना चाहिए। कोई खून खराबा जो है, ये जो हुकूमत कहती है ना बार बार, मैं सिर्फ एक लाइन कह दूं, ये जो बार बार हुकूमत कहती है ना हम देख लेंगे, फलाना कर लेंगे, ये इनकी गलत फहमी है। हुकूमतें होती हैं वो कभी अपनी आवाम के सामने खड़ी नहीं होती। हमने भी विड्रॉ किया था, आपको याद है, हमने भी रेड जोन में कंटेनर लगाए हुए थे। इमरान खान साहब ने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की, वो घुस गए रेड जोन में। आज रेड जोन की सेक्रेटरी बहुत है, और उस दिन सेक्रेटरी नहीं थी, जब 26 दिन वहां बैठे रहे, और क्या क्या हुआ ये मुझे आपको याद कराने की जरूरत नहीं। तो देखिए, ये दुरुस्त आप फरमा रही हैं कि कोई नहीं चाहता कि तसादुम हो, और यही एक बेहतर तरीका है आगे बढ़ने का। मलिका साहिबा, ये जो कह रही हैं कि हम नहीं चाहते कि तसादुम हो, मगर साथ साथ जितने भी वुज़रा हैं वो ये कहते हैं कि जी अब हमें मौलाना साहब को फेस सेविंग देनी होगी, तो क्या फेस सेविंग देगी हुकूमत? देखिए मुनीज़, जहाँ तक इस धरने की बात है, उस्मा बुखारी साहिबा की अपनी कमेंट्स हैं, और हमें दूसरे कॉलीग यहाँ बैठे हैं दूसरी पॉलिटिकल पार्टी से, और उनकी भी अपनी ऑब्जर्वेशन से। देखिए, जहाँ तक तसादुम की बात है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी इन गवर्नमेंट, एज ए रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट, हम भी तसादुम नहीं चाहते। आपने हमारे अमल से देखा होगा, आप पहले दिन से देखिए, आप जर्नलिस्ट हैं, आप ये मार्च कवर कर रही हैं, ये सिंध से निकले हैं, इनके रास्ते में कोई रुकावटें नहीं रखी गई। आइन की बाउंड्रीज को देखते हुए, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के हदूद को देखते हुए हमने इनको आने दिया, हालांकि इनने हमारे साथ बहुत बुरा सलूक किया था। और उस्मा बुखारी साहिबा जानती है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को गिरफ्तार किया गया, हमें रोडों पर घसीटा गया, हमें इन्होंने बहुत मारा भी। इन्होंने हर इसी आइन की, जिसका अब ये हमें हवाला देते, उसी आइन को इन्होंने पामाल किया। उसी आइन के आर्टिकल 10 है, उसी आइन के बाकी जो प्रोविजंस हैं, उनको इन्होंने वायलेट किया। लेकिन हमने मुझे सिर्फ कंप्लीट हमने ये नहीं किया, तो हम तसादुम नहीं चाहते। यहाँ आए, अग्रीमेंट साइन हुई, और ये यहाँ बैठ गए। हम कहते हैं कि आप यहाँ बैठे, आपने यहाँ 4 साल बैठना है, इंतजार करना है कि इमरान खान साहब के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत अपनी टर्म कंप्लीट करेगी, जरूर कीजिए, हम आपको सपोर्ट करेंगे। हदूद तय है, यहीं पर बैठ के अपना एहतजाज रजिस्टर करें। डी चौक में अगर ये आएंगे और ये जो मुआहदा है उसकी वायलेशन करेंगे तो ऑब्वियसली नहीं, मगर अब वो कह रहे हैं कि डी चौक में नहीं आएंगे, प्लान बी हमारा है। जिस तरह के दुरानी साहब की बात आपने सुनी कि हम नेशन वाइड स्ट्राइक करेंगे, हम जो मेन शराय है उसको हम ब्लॉक कर देंगे, रोड्स को ब्लॉक कर देंगे, ये दुरानी साहब कह रहे थे। देखिए मुनीज़, इस वक्त इनकी तहरीक से क्या हुआ है, इनकी तरीके से 2 चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हुई हैं जो पाकिस्तान के लिए बुरी हुई हैं। एक तो कश्मीर का जो कॉज था वो अंडरमाइन हो गया। मैं आपको बता रही हूँ कि आफ्टर वेरी लॉन्ग टाइम कश्मीर का इशू इंटरनेशनलाइज हुआ, डिस्कस हुआ, मंजर आम पर आया। एक और बात, और इकोनॉमी मुस्तहकम हो रही थी। वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट डेविड माल्पस खुद पाकिस्तान आए, चल कर आए, उन्होंने बताया, हमें कांग्रेचुलेट किया कि आप एशिया के टॉप 20 परफॉर्मर्स के अंदर हैं। की वजह से आप समझते हैं आजादी मार्च की वजह से जो इकोनॉमी है वो और खराब अंडरमाइन होगी, अब मुस्तहकम हो रही है, स्टेबलाइज हो रही है, लेकिन होगी। अगर ये उसी H9 पार्क में रहे तो कोई शायद ये मुल्क की शाहराहों को ब्लॉक करेंगे, अगर ये रोड ब्लॉक करेंगे, अगर इनके और पुलिस के बीच में तसादुम होगा, अगर इंतशार फैलाएंगे, तो उससे किसका फायदा होगा? और अगर उन्होंने रोड ब्लॉक किया तो फिर हुकूमत का रद्द-ए-अमल क्या होगा? वो तो जब होगा तो हम देखेंगे, लेकिन कानून के दायरे में रह के अगर ये अपनी राइट एक्सरसाइज करेंगे तो हमें उससे कोई इशू नहीं है। हमने प्रूव किया है कि हम एक जमहूरी हुकूमत है, हम आइन में यकीन रखते हैं, हम इसकी पासदारी करेंगे। ठीक है। नाज बलोच साहिबा, मुझे नहीं मालूम कि अब तक क्या कोई मायदा तय पाया है कि नहीं, और अज़मा हसरी में आपके जाने पाऊंगी और पूछूंगी आपसे क्यों हंस रही है, मगर नाज साहिबा बात असल में ये है कि जिस तरह की मलिका कह रही है कि जी हमने तो आपको पूरी इजाजत दी है, आपने करना है यहाँ पे धरना, आप बड़े अरसे तक बैठे, कोई इशू नहीं, मगर क्या आप लोगों ने ये तय किया है कि अगर ये आज़ादी मार्च कामयाब नहीं होता अपने मकासद से,
फिर आप लोग क्या करेंगे और इसके ऊपर क्या तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक ही पेज के ऊपर हैं? जिस तरह के दुरानी साहब कह रहे हैं कि जी हम पहिया जाम हड़ताल कर देंगे, हम शराहों को बंद कर देंगे, क्या पीपल्स पार्टी और PMLN इसके हक में, चूंकि आप तो हुकूमत में हैं सिंध के अंदर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुनीसा, देखिए बात यह है कि पहली बात तो यह है कि इतना क्रेडिट जो है वो तो मेरा ख्याल है अपोजिशन की जमातों को मिलना चाहिए कि इंतहाई पुरअमन तरीके से एक एहतजाज इस्लामाबाद में हो रहा है। और अनलाइक PTI, जो कि PTI डी चौक पे भी आई, और उस वक्त हम चूंकि पार्लियामेंट में मैं खुद भी नहीं थी, लेकिन अक्सर सुनने को मिलता था जो MNAs और सेनेटर्स हैं वो अक्सर शिकायतें करते थे कि रात भर जो है वो म्यूजिक की आवाजें आती हैं और पार्लियामेंट लॉजेस तक लोगों की नींदें जो है वो उड़ी हुई हैं। तो ये तो इंतहा थी, और मैं मानती हूँ कि उस वक्त मैं साथ थी, लेकिन चूंकि इमरान खान साहब को परवेज मुशर्रफ के रेफरेंडम में वोट करने पर उनको भी लोगों ने माफ कर दिया, तो शायद मैं भी धरने में थी। आज उस चीज से मैं पीछे अपने उसका एतराफ करती हूँ कि ठीक है, जहाँ खान साहब को रेफरेंडम पे वोट करने पे लोग भूल गए, तो मैं भी इस चीज से मैं समझती हूँ कि मैं उस वक्त गलती की थी मैंने, कि उस धरने में आई वाज अ पार्ट ऑफ दैट धरना। बात यह है कि अवाम का उस वक्त वाकई में डी चौक के अंदर, रेड जोन के अंदर जिस तरीके से तमाम चीजों को वायलेट करके, बहरहाल PTI के साथ पैट भी शामिल थी, और ये जमातें आई और उन्होंने कहा हमारा जमहूरी हक है, और सुप्रीम कोर्ट के बाहर कपड़े भी लटकाए गए, टांगे गए, और उसके अलावा जो है वो सारा कुछ हमें मालूम है। चीजों को मेरा सवाल आपसे बड़ा मुख्तलिफ था, चूंकि आप इस्लामाबाद में बैठी हुई है, मैंने कहा शायद ये खबर आपसे भी मैं निकालने की कोशिश करूंगी कि अब क्या होगा। लोग जानना चाह रहे हैं कि अब क्या होगा अगर आज़ादी मार्च के जितने भी शुरका हैं H9 पार्क में बैठे रहे, तो आपका प्लान B होगा, नहीं होगा? उसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आपकी जमात कहाँ खड़ी होगी? देखें, हमारी जमात बिल्कुल, मेरा ख्याल है अज़मा साहब, नाज बलोच साहिबा की भी आवाज सही नहीं आ रही। हाफिज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? आ रही है जी। हाफिज साहब, सॉरी आपकी आवाज का कोई मसला हो रहा था। मुझे बताइए कि सवाल मेरा ये है कि आज दुरानी साहब ने इस तरफ एक इशारा दिया है कि हमारा ऑप्शन ये भी है कि हम सड़कों को बंद करेंगे, हम नेशन वाइड स्ट्राइक कर देंगे, तो क्या आप दूसरे ऑप्शन को क्यों देख रहे हैं? इसलिए देख रहे हैं क्योंकि पहला ऑप्शन जो है वो मुकम्मल तौर पे कामयाब नहीं हुआ? बीबी, देखिए कि हमारा शुरू से ये रहा है कि हम कोई भी ऐसा काम जो आइन और कानून से मुतसादिम नहीं करेंगे। जाहिर है इस्तीफा मांगना ये एक आईनी हक है, आप भी मांग सकती हैं, कोई भी मांग सकता है, जो वोट दे सकता है उसको ये हक है कि वो एहतजाज भी करे और अपना जो है एहतजाज रिकॉर्ड कराए किसी भी अंदाज से। बाकी जहाँ तक ताल्लुक है यहाँ का, देखिए बात ये है कि आज हमारे यहाँ जितने भी मामलात होते हैं, मेरे सारे खातून बैठे हुए तहरीक इंसाफ की, हमने ये बात की थी कि जमीयत उलमा इस्लाम का जो एहतजाजी हमारा आज़ादी मार्च है, आप उसकी तादाद भी देखें और आपने इस्लामाबाद में इनकी भी तादाद देखी है। मौलाना साहब, मेरा सवाल आपसे बड़ा मुख्तलिफ है, चूंकि लोग ये जानना चाह रहे हैं कि अब JUIF का अगला लाए अमल क्या होगा। क्या आप H9 पार्क में बैठे रहेंगे? अगर बैठे रहेंगे तो कितनी देर तक बैठे रहेंगे? ये जो दुरानी साहब कह रहे हैं कि जी हम नेशन वाइड स्ट्राइक की तरफ जाएंगे और ब्लॉक करेंगे, तो ये फैसला क्या आपने अब ले लिया है कि आप यही करेंगे? और इसके अंदर आपके जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से आपको क्या इस वक्त कॉन्फर्मेशन मिली है कि वो आपके साथ होंगे कि नहीं? देखिए, APC में जो हमने तजावीज दी थी, जो अकरम खान दुरानी ने कहा है कि उसमें इस्तीफों का भी है, लॉकडाउन का भी है, एहतजाज का भी है, ये तमाम ऑप्शन जो है वो हमने रखे हैं सामने, और तमाम जमातों ने हमसे थोड़ा सा वक्त लिया है। हम सब इस पे गौर करेंगे और जो भी मुत्तफिका फैसला होगा, हमारी कोशिश ये है कि जो 9 अपोजिशन की जमातें हैं वो मुत्तफिका तौर पर फैसला करेंगे। ये भी मुमकिन है कि हम यहीं बैठे रहें, ये भी मुमकिन है कि हम इसको किसी और अंदाज में तब्दील करें। ये फैसला हाफिज साहब कितनी देर तक बैठे रहेंगे? आपने कुछ तो सोचा होगा कि अगर हम आए हैं तो कितनी देर तक बैठे होंगे? देखिए, हमने अपनी सोच जो है शेयर की है अपोजिशन जमातों के साथ, और उस वक्त तक हम उसे ऊपर नहीं कर सकते जब तक एक खत्मी फैसला ना हो। ठीक है।
عثمان صاحب، آج چونکہ آپ اپوزیشن جماعتوں کے اجلاس کے اندر تھے، کیا اس کے اوپر غور ہوا کہ شٹر ڈاؤن سٹرائک ہوگی اور استعفے دیے جائیں گے؟ نیشنل اسمبلی سینٹ کے اندر اپوزیشن استعفے دے گی، کیونکہ جہاں تک ہماری انفارمیشن ہے JUIF نے تو اپنے استعفے جمع کرائے ہوئے اپنی لیڈرشپ کے پاس، مگر باقی جماعتیں اس سے کترا رہی ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں، اپوزیشن کے جماعتوں کا بہت سادہ سا مطالبہ ہے۔ اچھا، کیا ہے؟ بہت ہی سادہ مطالبہ ہے کہ آئین و پارلیمنٹ کی بالادستی سپرمیسی ہونی چاہیے، ہونی چاہیے، ٹھیک ہے، اور الیکشن جو ہیں وہ سلیکٹڈ تھا، اچھا، سے الیکشن کو مسترد کر دیا گیا ہے ہمارے سارے اپوزیشن پارٹیوں نے جو ہیں، اور سیاست میں الیکشنز میں مداخلت جو ہیں غیر جمہوری قوتوں کی وہ نہیں ہونی چاہیے، وہ بالکل نہیں ہونا یہ سب چاہیے۔ کچھ آ چکا ہے، مگر آج کی کیا خبر ہے؟ کیا ہاں آ رہا ہوں اس پہ، اور ماورائے آئین ہر اقدام کی ہم مذمت و مزاحمت کریں گے، جو آئین اور پارلیمنٹ سے ماورا کوئی بھی اقدام ہو جس کی طرف سے بھی وہ غیر جمہوری قوتوں سے جائیں، اور ہم اس حکومت کے خلاف جو سلیکٹڈ حکومت ہیں اس کے خلاف ہم ہر وہ جمہوری طریقہ استعمال کریں گے جو زندہ آباد مرد آباد کا، وہ جلسہ جلوس کا ہوں، شٹر ڈاؤن کا ہوں، ٹھیک ہے، اور یہاں پر استعفوں کی بات ہوئی؟ جی، استعفوں کی بات ہوئی؟ استعفوں کی بات نہیں ہوئی، نہیں ہوئی، اچھا، ہاں ٹھیک ہے۔ تو جو اہم بات ہے آپ نے یہ بتائیے کہ شٹر ڈاؤن کے اوپر اس وقت غور ہو رہا ہے؟ ہاں، شٹر ڈاؤن کے اوپر غور ہو رہا ہے؟ بالکل اتفاق ہیں جی، شٹر ڈاؤن پہ اتفاق ہے، پیجام پہ اتفاق ہے، جلسہ جلوس پہ اتفاق ہے، جب وہاں پر ڈسٹرکٹس کو جو ہیں جام کرنے پہ اتفاق ہے، وہ سارے ملک میں جو ہیں اس تحریک کو پھیلانے پہ اتفاق ہے، مگر استعفوں کے اوپر ابھی غور نہیں ہوا، استعفوں پہ ابھی تک نہیں ہوا ہے۔ مگر اس کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی، پاکستان مسلم لیگ نون کتنا ساتھ دے گی؟ چونکہ پاکستان پیپلز پارٹی تو سندھ کے اندر ہے، اس وقت حکومت میں ہے، جہاں بھی ہوں ہر جمہوری اقدام میں جو ہیں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی جو ہیں اپوزیشن کے ساتھ دے گی۔ اچھا، یہ بہت اہم خبر آپ نے دی ہے۔ ادھر ایک وقفہ لیتے ہیں ناظرین، مگر عثمان کاکڑ صاحب چونکہ APC کی میٹنگ سے آ رہے ہیں تو انہوں نے بتایا کہ جو استعفے کا ایک آپشن ہے اس کے اوپر ابھی کوئی بات نہیں ہوئی، اگر بات ہوئی ہے تو شٹر ڈاؤن سٹرائک کے حوالے سے ہوئی ہے اور جو مین روڈز ہیں ان کو بند کرنے کے حوالے سے ہوئی ہے۔ اس کے اوپر مزید گفتگو کریں گے وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، بات ہو رہی ہے آزادی مارچ پر۔ عظمہ صاحبہ، مجھے پتا ہے کہ ابھی حافظ حسین احمد صاحب نے یہ بات نہیں کی، مگر اور پروگرامز میں انہوں نے کہا ہے اور شکایت کی ہے شہباز شریف صاحب کے بارے میں، اور کہا کہ اس طریقے سے انہوں نے ساتھ نہیں دیا اپنے بھائی کا بھی، میاں نواز دھرنے کا، اس آزادی مارچ کا جس طرح دینا چاہیے تھا۔ اور مجھے تو میاں نواز شریف صاحب کا وہ خط بھی یاد ہے کہ وقت آ گیا ہے، فیصلے کا وقت آ گیا، اب کھڑے ہونے کا وقت ہے۔ تو اس کے اندر جس طریقے سے ایک توقع تھی کہ وہ ساتھ دیں گے مولانا فضل الرحمان کا، اس طرح انہوں نے نہیں دیا۔ آپ نے اپنی پارٹی کا اگزامپل دیا کہ جب وہ ادھر لاہور آئے، مگر ہم نے بھی دیکھا کہ جو آپ کی مرکزی قیادت تھی وہ مولانا سے ملنے نہیں گئی۔ دیکھیے منیزے، باقی چھوڑ دیتے ہیں۔ آج مولانا صاحب نے جو بات کی ذرا وہ دیکھ لیں۔ انہوں نے آج کہا کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز نے اپنی بھرپور حمایت کا یقین دلایا ہے، اور اب یہ سوال ختم ہو جانا چاہیے کہ کون جو ہے وہ ساتھ ہے اور کتنی حمایت کسی نے کی ہے نہیں کی۔ یہ آج کیٹیگوریکلی انہوں نے کنٹینر پہ کہا۔ تو ظاہر ہے مولانا صاحب اگر خود کنٹینر پہ یہ کہہ رہے ہیں تو میں تو کانسپریسی تھیوریز پہ بات نہیں کرنا چاہتی۔ ملائکہ کی ایک دو باتوں کو ضرور رسپونڈ کرنا چاہتی ہوں، اور تھوڑی سی بلکہ رادر میموریز کو ریفریش کرنا چاہتی ہوں۔ جس آئین اور قانون کی دہائی اب دے جا رہی ہے نا، اس قانون اور آئین کو جوتے پہ رکھا ہے 5 سال عمران خان صاحب نے۔ وہ پورے ملک میں دندن آئے، انہوں نے جو کر سکتے تھے وہ کیا، بل بھی جلائے، پارلیمنٹ پہ حملہ بھی کرایا، PTV بند کرا کے مبارکبادیں بھی لی، مٹھائیاں بھی کھائیں، امپائر کی انگلی بھی ڈھونڈنے نکلے تھے، اور یہ تمام آئین اور قانون کی اعلیٰ اقدار جو ہے انہوں نے سیٹ کی تھی۔ اور ان میں سے ذرا مجھے بتائیں گی ملائکہ، صرف 4-5 لیڈرز کا نام بتا دیں جو اریسٹ ہوئے کبھی ان 5 سالوں کے اندر۔ جو چند لوگ اریسٹ کیے گئے تھے پارلیمنٹ پہ حملہ یا اس کے چکر میں، اور جو معاف کیجیے گا وہ جو اسمت اللہ جنیجو صاحب کو کرٹیکل حالت میں اسپتال پہنچایا تھا،
ان کے اوپر بھی عمران خان صاحب کا بیان آن ریکارڈ ہے کہ اور وہ خود جا کے تھانے سے چھڑا کے لائے تھے اور انہوں نے کہا تھا اکٹھے جایا کرو اور ایک ٹائیگر فورس بنی تھی, یاد ہوگا آپ کو, جس کے ہاتھ میں بلے ہوتے تھے اور انہوں نے کہا یہ بلوں سے آپ سے جواب لے لیتے ہیں, پولیس کی پھینٹی کا کام بھی لینا ہے, ان سے جواب لے لیتے ہیں. تو یہ سب کچھ کیمروں میں اور سب میں محفوظ ہے. ہم نے یہی غلط کیا کہ ان کو پھینٹا نہیں لگایا. اب دوسری بات آخری میں کہہ دوں کہ عمران خان صاحب نے اپنا استعفیٰ جو ہے وہ پشاور میٹرو سے, آپ ایک ممبر آف پارلیمنٹ ہے اور میں بھی ایک ممبر آف پارلیمنٹ ہوں, اور آپ کو عظمہ پاکستان کی عوام سن رہی ہے. آئی نو دیٹ یو آر ویری ریسپانسبل سیزن پولیٹیشین اینڈ آپ وکیل, آپ اس سے بہتر زبان استعمال کر سکتی ہیں ہمارے بارے میں بھی اور اپنے بارے میں بھی. What I have said اگر آپ کو عظمہ غلط نہیں لگ رہا تو پھر آپ ٹھیک ہے عظمہ, اگر آپ کو اپنی زبان پارلیمانی اور صحیح ڈیموکریٹک نارمز کے مطابق لگ رہی ہے تو ٹھیک ہے عظمہ, I have no objection. پارلیمنٹری ورڈز بتا دیجئے جو میں نے کہے. چلیے میں جواب دے دوں آپ کا, اگر جو کانٹینٹ اس پہ جاتے ہیں, جو آپ نے سوال رکھے وہ اس کا جواب لیتے ہیں, مگر میرا سوال کا آپ نے جواب ہی نہیں دیا کہ اگر یہ شٹر ڈاؤن ہڑتال کی طرف جائیں گے اور نیشن وائڈ اسٹرائک کی طرف جائیں گے تو اقدامات میں ان کے ساتھ, آپ ان کا تمام آئینی اقدامات میں مولانا صاحب کے ساتھ ہیں. جی ملیکہ صاحب, دیکھیں ان کا پاکستان مسلم لیگ نواز کا یہ دوہرا رویہ ہر چیز کے بارے میں ہے, اداروں کے بارے میں بھی ہے, اب آئین کے بارے میں بھی. ہمیں یہ آئین سکھا رہی ہیں. یہ پہلے بتائیں ہمیں کہ ماڈل ٹاؤن میں جب انہوں نے دن دہاڑے نہتے لوگوں کو مارا تھا, شہید کیا تھا, عورتوں اور بچوں کو, تب پاکستان کا آئین کون جلا رہا تھا؟ اس وقت کے لا منسٹر رانا ثناء اللہ صاحب اور ان کی پارٹی کے ممبران نے نہتے لوگوں کو شہید کیا تھا ماڈل ٹاؤن کے اندر. میں سے بتا رہی ہوں ان لوگوں کو انصاف نہیں ملا. آج مریم نواز شریف کی بیل ہوئی, یہ بہت خوش ہے. انہی اداروں کے خلاف ان کے پارٹی کے لیڈر نے مجھے کیوں نکالا کی مہم چلائی. مریم بی بی جن کو آج لاہور ہائی کورٹ نے انصاف دیا ہے, میں آپ کو بتاؤں, لیکن انہوں نے کہا الفاظ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پٹیشنر کے 4 وکیل, اعلیٰ عدالت, سپریم کورٹ کے ججز جو آئین کے گارڈینز ہیں, ان کے بارے میں انہی خاتون نے, جن کو آج آئرنی ہے کہ عدالت سے انصاف ملا ہے, وہی کہتی تھی کہ پٹیشنر کے 4 وکیل ہیں, یہ اعلیٰ عدالت کے جج. تو یہ ان کا دوہرا رویہ ہر چیز کے بارے میں, پاکستان کے اداروں کے بارے میں اور پاکستان کے آئین کے بارے میں, پتہ نہیں یہ کیا باتیں کر رہی ہیں. میں اس دھرنے کا پارٹ تھی, کس کی میموری ریفریش کروا رہی ہیں ہمیں؟ روڈوں پہ اندلیب عباس ممبر آف پارلیمنٹ ہے, پارلیمنٹری سیکرٹری فار فارن افیئرز ہیں, ان کو پولیس آفیسرز نے گریبان سے گھسیٹ کے بنی گالا سے بختر بند گاڑی کے اندر ڈالتے جیسے کسی ٹیررسٹ کو ڈالتے ہیں. ہمارے لڑکوں کو پلاننگ کرنے پہ بھی ہم نے ان کے کسی ورکر کو اریسٹ نہیں کیا. یہ انہوں نے ملیکہ صاحبہ آپ سب حکومت کی طرف دیکھ رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ آزادی مارچ کرتے رہے H9 ہم نہیں بنائیں گے. ہم تو کہہ رہے ہیں آئین کے مطابق ان کا یہ حق ہے کہ یہ پیسفل پروٹیسٹ کیری آؤٹ کریں. اگر یہ نیشن وائڈ سٹرائک کریں جس طرح یہ کہہ رہے ہیں, اگر یہ آئین کی خلاف ورزی کریں گے, قانون کی خلاف ورزی کریں گے, تو پھر obviously پولیس اپنے جو پاورز ہیں اس کو یوز کرے گی. بٹ ہم تصادم پھر بھی نہیں چاہیں گے. ہم چاہیں گے کہ یہ ایک سیاسی ایشو ہے, یہ ایک سیاسی رہنما ہے, ان کی ایک پولیٹیکل پارٹی ہے, اس کا اپنا ایک ووٹ بینک ہے, ہماری پولیٹیکل پارٹی منتخب ہوئی ہے, تو ہم مل کر ایک سیاسی حل ڈھونڈیں. ہم یہی چاہتے ہیں. جی مجھے صرف رائٹ ٹو رپلائی چاہیے. میں 3-4 لائنیں کہنا چاہتی ہوں. یہ بڑا یاد آیا اندلیب کو, اس وقت عمران خان صاحب پش اپ کرتے رہ گئے. میں نے کوئی ان پارلیمنٹری ورڈ نہیں بولا, مجھے پارلیمنٹ کی نارمز کا بہت پتا, لینگویج کا بھی پتا. یہ علیحدہ بات ہے کہ اب طے کر لیا ہے کہ بدتمیزی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی. پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب میرے ساتھ یہ حرکت ہوئی, جب پولیس والے نے میرے گریبان پہ ہاتھ ڈالا, میری کریکٹر اسیسینیشن کرائی گئی. آپ کی یہی خواتین جو ہے وہ بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر کرتی رہی, اور اس وقت تو آپ کو خیال نہیں آیا. اور ایک منٹ ازما, میں کنڈیم کرتی ہوں, میں کنڈیم کرتی ہوں پولیس, آپ کو پولیس آفیسر کو ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا, لیکن ان کو بھی ہاتھ نہیں اٹھانا چاہیے تھا. میں کنڈیم, میرا خیال ہے کہ سب یہ سمجھتے ہیں ہاتھ اٹھانا چاہیے تھا. مجھے ہاتھ کیوں نہیں اٹھانا چاہیے تھا؟ اگر میری آنر پہ ہاتھ ڈالا جائے گا, مجھے ہاتھ کیوں نہیں اٹھانا چاہیے؟ مجھے بتائیے اس اہلکار کو یہ حق کس نے دیا تھا کہ میں گریبان پہ ہاتھ ڈالے؟ میری گزارش یہ ہے ہم سب یہ سمجھتے ہیں, ازما ایک سوال, اس لیے یہ مت کیجئے, ایسے مت کیجئے. ایک سوال پوچھنے دیں ازما, آپ لوگوں نے پنجاب پہ کتنے سال حکمرانی کی, کتنی دہائیاں کی؟
یہ پولیس فورس کا جو ابیوز آف پاور ہے ازما، یہ 1 سال میں پاکستان تحریک انصاف نے نہیں سکھایا، یہ ہم پر لازم ہے on you as a member of parliament. یہ بڑی اچھی بات ہو گئی ہے، یہ بڑی اچھی بات ہو گئی ہے. میں چاہوں گی کہ عثمان کاکڑ صاحب بھی کچھ کہہ رہی مسئلہ یہ ہے کہ ازما بی بی آپ مجھے 2 منٹ دے دیں. مسئلہ یہ ہے کہ ایک تو اپوزیشن کی بدقسمتی یہ ہے کہ میاں صاحب کو بیمار کر دیا گیا، جیل میں ڈالا گیا اور بیمار کر دیا گیا. اگر وہ ہوتا پھر کیا ہوتا تو آج یہ مارچ کا شکل طاقت کی شکل میں اور زیادہ مضبوط ہوتا. کیسے؟ اور مسلم لیگ نون زیادہ ایکٹیو ہوتا اگر میاں صاحب صحت مند اور باہر ہوتے ہیں. نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ حکومت کے جو اتحادی ہیں BNP مینگل، MKM، جی کاف لیگ اور سندھ کے جو گرینڈ الائنس ہیں، یہ تاریخ کے بہت اہم کشمکش ہیں، اس اہم مرحلے میں جو ہیں جمہوری و غیر جمہوری قوتوں کے درمیان جو ہیں. تاریخ میں یہ رقم ہوگا کہ یہ لوگ جو ہیں غیر جمہوری قوتوں کے ساتھ دے رہے تھے. میرے گزارش ہے ان پارٹیوں سے جو ہیں کہ اس مسلط حکومت وزیر اعظم سے جو ہیں وہ اپنے حمایت لے لیں اور جمہوری قوتوں کے سب میں کڑے ہو جائیں. جمہوری قوتوں کے سب میں. ان کا ساؤنڈ کا بھی ایک ایشو ہو گیا تھا. ناز صاحبہ بات یہ ہے کہ اب مریم نواز صاحبہ کو بھی بیل ہو گئی ہے. پہلا سوال آپ سے کہ اگر یہ شٹر ڈاؤن سٹرائک کی طرف جاتے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی از مچ ٹو لوز چونکہ آپ تو سندھ حکومت کے اندر ہیں. دوسری طرف یہ کہ اب جبکہ مریم نواز صاحبہ باہر ہیں، آپ سمجھتی ہیں کہ ایک آزادی مارچ کا جو میاں صاحب کا بیانیہ ہے اس میں تیزی آئے گی اور کیا بہتر طریقے سے وہ کوارڈینیٹ کر سکیں گی بلاول بھٹو زرداری صاحب کے ساتھ؟ دیکھیں ابھی تو ان کو جن گراؤنڈز پہ بیل ملی ہے اور میرا خیال ہے میاں صاحب کی اپنی طبیعت بھی ٹھیک نہیں ہے. ڈیفینیٹلی وٹ آئی سی آئی تھنک وہ اپنی والد صاحب کو شاید زیادہ ان کی خیال کرنے میں اپنا وقت گزاریں گی اور سیاسی حوالے سے جو بھی ان کی اپنی ایک اسٹریٹجی ہوگی آئی تھنک وہ PMLN کی عزمہ بخاری بیٹھی ہیں، وہ بہتر طریقے سے ہمیں بتا سکتی ہیں کہ مریم نواز صاحبہ کی اگلی اسٹریٹجی کیا ہوگی. جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا تعلق ہے وی آر ویری کلیئر اباؤٹ تھنگس. دیکھیں جب پارلیمنٹ کے اجلاس نہیں بلائے جائیں گے، یہ تو ہم روزانہ ٹی وی ٹاک شوز میں بول کے تھک گئے کہ پارلیمنٹ پہ تالے لگا دیے آپ جو ہے وہ آرڈیننس پہ آرڈیننسز لے کر آ رہے ہیں، تو پھر جا کے اب آج جا کے ہمیں نوٹیفیکیشن جو آج جاری ہوا ہے اگلے سیشن کا کہ اگلا نیکسٹ سیشن جو ہے وہ 7 تاریخ کو بلایا گیا ہے. تو یہ تو ٹاک شوز پہ شور مچا کے بول کے اپوزیشن تو سیشنز بلواتی ہے. یہ نان سیریسنس کا عالم آپ دیکھیں. پھر آپ مجھے بتائیے پوری آپ نے ایک آرڈیننس فیکٹری بنا دی ہے، ہر بات پہ آپ آرڈیننس لے کر آ رہے ہیں، تو دیٹ مینس کہ آپ پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن نہیں کر رہے. مگر ناز صاحبہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی جو حکومت میں ہے سندھ میں یہ افورڈ بھی کر سکتی ہے کہ شٹر ڈاؤن سٹرائک کر دے، جو مین روڈز ہیں اس کو بند کر دے، جس طرح کے ایک فیصلہ کیا جا رہا ہے؟ چونکہ آپ تو آپ واحد ایسی جماعت ہیں اس پورے اپوزیشن کے اندر جو اس وقت حکومت میں سندھ میں. منیزیں آپ کو یاد ہوگا کہ جب PTI نے دھرنا کیا تھا تو انہوں نے لاک ڈاؤن کیا تھا، کراچی سے لے کے KPK تک ہر شہر میں ہر ڈسٹرکٹ میں انہوں نے لاک ڈاؤن کیا تھا. تو یہ تو سب کچھ وہ کر چکے ہیں جس کے خلاف آج ان کو ریئلائز ہو رہا ہے کہ آج اگر دوسرے کریں گے تو ان پہ کیا گزرے گی. اور بات ان کی اور میری نہیں ہے منیزیں، بات ان کی اور ہماری نہیں ہے منیزیں، بات ان کی اور ہماری نہیں ہے، بات پاکستان کی ہے. پیپل کم پیپل گو، لیکن یہ ملک انشاءاللہ پاکستان عام عوام کا ہم نے سوچنا ہے کہ اس کا پرسان حال اس وقت مگر حافظ حسین احمد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، ان سے بھی بہت سارے سوالات کرنے، ان سے یہ پوچھنا ہے کہ کیا آزادی مارچ بھی چلتا رہے گا اور پلان B بھی ایکشن میں آ جائے گا؟ کچھ نہ کچھ تو وہ ضرور بتائیں گے چونکہ لوگ جاننا چاہ رہے ہیں کہ اب ہوگا کیا. وقفے کے بعد ویلکم بیک ناظرین. آج فردوس عاشق اوان صاحبہ نے یہ بھی کہا کہ مولانا فضل الرحمان کو اگر فیس سیونگ چاہیے تو وہ بھی ہم دینے کو تیار ہیں. حافظ صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ فیس سیونگ کی ضرورت اب پڑ گئی ہے؟ اس لیے چونکہ اگر آپ پلان B کی بات کر رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پلان A تو فیل ہو گیا آزادی مارچ کا. دیکھیے مولانا کو نہ فیس سیونگ کی ضرورت ہے نہ فیس میک اپ کی ضرورت ہے. جن کو ضرورت ہے وہ اپنی ضرورت پورا کرے
हमने जो बेड़ा उठाया था, जिस तरह उस्मान भाई ने कहा, अल्हम्दुलिल्लाह जो कहते थे बच्चे होंगे, लोगों ने देख लिया, लाखों की तादाद में लोग आ गए। और आपने देखा कि जो हमारे जितनी भी दीगर जमातें हैं, मैं मशहूर हूँ पश्तूनख्वा के। नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि बहुत बड़ी तादाद में लोग आपके आजादी मार्च में शिरकत करने आए। कितनी देर तक बैठेंगे और ये प्लान बी कब हरकत में आएगा, इसकी कोई टाइमलाइन लोग जानना चाह रहे हैं कि क्या होगा आगे? देखिए, हमारी क़यादत जब तक इनको कहेगी, आप देख रहे हैं मुनज़्ज़म है, सफाई भी खुद कर रहे हैं, वहाँ पर बैठे हुए हैं, फर्क साफ जाहिर है पुराने धरने में और इस धरने में। बाकी जब क़यादत उन्हें जो भी हुक्म देगी इंशाअल्लाह उस पर कारबंद होंगे। बाकी हमारा प्लान बी भी तैयार है, प्लान सी भी तैयार है। आप कहते हैं कि प्लान ए भी चलता रहेगा, नहीं, जब प्लान ए ख़त्म होगा या उसमें हमें कोई दिक्कत होगी तो हम प्लान बी पे चलेंगे, उसमें दिक्कत होगी तो हम सी पे चलेंगे। ठीक है, तो फेज आउट करेंगे, फेज आउट आज करेंगे। तीन बड़ी मीटिंगें हुई हैं, तो हम देख रहे हैं कि पुराने धरने में मीटिंग करने वालों का क्या रवैया था, इस धरने में क्या रवैया है, लैंग्वेज क्या है, उस बात में मैं नहीं पढ़ना चाहता। लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारा जमहूरी जो हक है, हम ये कोशिश कर रहे हैं कि आईन से मावरा कोई चीज अगर हम नहीं चाहते तो हमारा कोई इक़दाम भी कानून और आईन के खिलाफ ना हो, वरना इसमें तजाद सामने आएगा। चलिए, ये तो अच्छी बात है। तो उस्मान साहब, आप क्या समझते हैं आने वाले दिनों के अंदर क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे? इंशाल्लाह। मैं एक और बात कहना चाहता हूँ, बिल्कुल कम वक्त रह गया, आपके मौजू से हट के एक बात करना चाहता हूँ, बहुत मुख्तसर, उसके पर एक और प्रोग्राम भी कर लेंगे। जी, मुझे लगता है मौलाना थोड़े से तनहा लग रहे थे आज कंटेनर के ऊपर, और ऑब्वियसली मैंने तो पहले कहा था इन तीनों पॉलिटिकल पार्टीज़ के अंदर आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का अपना एक स्टांस है, हालांकि बिलावल ने जिस तरह रिसेंटली इनके पीछे खड़े हुए इनकी बहुत सारी स्पीचेस के ऊपर जो इनका स्टांस था औरतों के इशू के ऊपर, ख़वातीन क्यों नहीं आई, ख़वातीन के इशू के ऊपर और अक़लियतों के इशू के ऊपर, जिस तरह फजल रहमान साहब ने बात की और बिलावल उनके साथ दिखाई दे, तो ये बिलावल की पार्टी की आइडियोलॉजी के खिलाफ था। तो आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के अपने इशूज़ हैं, वो इनके साथ आगे तक आई थिंक जाने के लिए तैयार नहीं है। तो डिफरेंसेस सामने आ रहे हैं, इनकी अपनी एक स्ट्रेटजी है, ये शायद पुल करना चाहते हैं उनको साथ, बट मुझे नहीं लगता कि वो इनके साथ नजर आएंगे। नाज साहिबा, देखें आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस तो है, वेरी वेरी शॉर्टली सिर्फ मुझे ये बताइए कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब इतने आमादा होंगे आगे जाने के लिए, चूंकि जिस किस्म का रिलीजियस कार्ड खेला गया है वो तो देख के ऐसा लग रहा है कि शायद बिलावल भुट्टो जरदारी कंफर्टेबल ना हो। देखिए, हर पॉलिटिकल पार्टी की अपनी एक आइडियोलॉजी है और अपनी एक सोच है, और हर पॉलिटिकल पार्टी अपने उस नज़रिए को फॉलो करते हुए चलती है।